अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम लेक्चर नंबर 19 का आगाज़ कर रहे हैं और आज के लेक्चर में हम हज़रत उम्मे सुलैम और हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की सीरत पे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं हज़रत उम्मे सुलैम की सीरत पे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले, लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट में भी कोई अच्छी बात लिखें ताकि दूसरे लोग भी मुस्तफ़ीद हो सके। आइए अपनी बात की तरफ आते हैं। हज़रत उम्मे सुलैम, इनका नाम व नसब सहला या रमला नाम था। उम्मे सुलैम को नियत थी। गमीसा या रुमैसा लक़ब था। सिलसिला नसब यह कि उम्मे सुलैम बिनते बिल्हान बिन खालिद बिन ज़ैद बिन हराम बिन जुंदम बिन आमर बिन गनम बिन अदी बिन नजार, ये इनका सिलसिला नसब है। और माँ का नाम मुलैका बिनते मालिक बिन आदी बिन ज़ैद मनात था। अबाई सिलसिला हज़रत उम्मे सुलैम सलमा बिनते ज़ैद की पोती थी। ठीक है, तो सलमा बिनते ज़ैद की ये क्या थी? पोती थी। तो सलमा अब्दुल मुत्तलिब जद्द सल्लम की वालिदा थी। इसी बिना पर और इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये उम्मे सुलैम खाला भी लगती थी। ये खाला सगी खाला नहीं है, ये रज़ाई खाला नबी सल्लम की लगती थी। कौन? हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। इन्होंने पहले निकाह मालिक बिन नज़र से किया और मदीने में अवाइल इस्लाम में मुसलमान हुई। मालिक चूँकि अपने आबाई मज़हब पर कायम रहना चाहता था और उम्मे सुलैम तब्दील मज़हब पर इसरार करती थी, इसलिए दोनों में कशीदगी पैदा हुई और मालिक जो था वो नाराज़ होकर शाम चला गया, वहीं इंतकाल किया। अबू तलहा ने जो उसी कबीले से थे निकाह का पैगाम दिया, लेकिन उम्मे सुलैम को अब भी वही उज़र था, यानी अबू सलमा मुशरिक थे, इसलिए वो उनसे निकाह नहीं कर सकती थी। गरज़ अबू तलहा ने कुछ दिन गौर करके इस्लाम का ऐलान किया और उम्मे सुलैम के सामने आकर कलमा पढ़ा। हज़रत उम्मे सुलैम ने हज़रत अनस से कहा कि अब तुम उनके साथ मेरा निकाह करो, साथ ही हक महर माफ़ कर दिया। कहा कि मेरा महर इस्लाम है। हज़रत अनस कहा करते थे ये नहायत अजीब व गरीब महर था कि हज़रत उम्मे सुलैम ने अपना हक महर क्या रखवाया कि हज़रत अबू तलहा का इस्लाम कबूल करना, यही उन्होंने अपना हक महर कहा कि यही मेरा हक महर है। निकाह के बाद हज़रत अबू तलहा ने बैते उक़बा में शिरकत हासिल की और चंद माह के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तशरीफ़ लाए और हज़रत उम्मे सुलैम अपने साहबजादे हज़रत अनस को लेकर नबी सल्लम की खिदमत में आई। कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, लोग आपको बड़े बड़े तोहफ़े तोहफ़ दे रहे हैं, कोई क्या दे रहा है, कोई क्या दे रहा है, मेरे पास ये तोहफ़ा है, इस हकीर से तोहफ़े को कबूल करें। हज़रत अनस को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत के लिए पेश करती हैं, कहती हैं ये मेरा बेटा है, आप इसके लिए दुआ फरमा दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस के लिए दुआ फरमाई। इसी ज़माने में आपने मुहाजिरीन और अंसार में मुआख़ात कायम की। ये मजमा भी हज़रत उम्मे सुलैम के घर में लगा था। तो ग़ज़वात में हज़रत उम्मे सुलैम नहायत जोश से हिस्सा लिया करती थी। इसी तरह है कि हदीस में है कि काना रसूलुल्लाह सल्लम यग़ज़ू बि उम्मे सुलैम व निस्वतिम मिनल अंसारी माहू इदा गज़ा फ़यस्क़ीनल माअ व युदावीनल जरहा, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे सुलैम और अंसार की चंद औरतों को ग़ज़वात में साथ रखते थे, जो लोगों को पानी पिलाती थी और ज़ख्मियों को मरहम पट्टी भी किया करती थी। मतलब ये कि औरत भी
جنگ کے لیے نکل سکتی ہے، جہاد کے لیے وہ نکل سکتی ہے، اور وہاں مرہم پٹی کرنا، دعا کرنا، ان کے لیے دعا دارو کا انتظام کرنا یہ عورت کر سکتی ہے۔ مطلب غیر محرم کو ہم مجبوری کے تحت ہم انہیں ان کے زخموں کو پٹی کر سکتے ہیں، ہاتھ لگا سکتے ہیں انہیں۔ غزوہ احد میں جب مسلمانوں کے جمے ہوئے قدم اکھڑ گئے تھے غزوہ احد میں، تو وہ نہایت مستعدی سے کام کر رہی تھی۔ تو صحیح بخاری میں حضرت انس کہتی ہیں کہ حضرت عائشہ اور حضرت ام سلیم کو دیکھا میں نے کہ مشک بھر بھر کر لاتی اور زخمیوں کو پانی پلاتی تھی، جب مشک خالی ہو جاتی پھر جا کر بھر کر لاتی تھی۔ 5 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت زینب سے نکاح کیا تو اس موقع پر حضرت ام سلیم نے ایک لگن کے اندر، ایک برتن کے اندر ملیدہ تیار کر کے حضرت انس کے ہاتھ بھیجا، فرمایا اللہ کے نبی سے کہنا یہ حقیر سا میرا تحفہ قبول فرما لیں۔ اسی طرح 7 ہجری میں جب غزوہ خیبر ہوا تو حضرت ام سلیم اس میں شریک تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت صفیہ بنت حیی سے نکاح کیا تو حضرت ام سلیم نے حضرت صفیہ کو دلہن بنا سنوار کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ غزوہ حنین میں وہ اپنے ساتھ ایک خنجر لیے تھی۔ حضرت ابو طلحہ نے دیکھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ام سلیم خنجر لیے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ام سلیم اس خنجر کو کیا کرو گی؟ کہتی ہیں اگر کوئی مشرک قریب آیا تو اس کے پیٹ کو چاک کر دوں گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر مسکرائے اور حضرت ام سلیم نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی، مکہ کے لوگ جو فرار ہو گئے ہیں ان کے قتل کا حکم دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے خود ان کا انتظام جو ہے یہ کر دیا ہے۔ حضرت ام سلیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سیاسی معاملات میں مشورے بھی دیا کرتی تھی۔ اور حضرت ام سلیم کی وفات کا سال اور مہینہ معلوم نہیں ہے، لیکن یہ خلافت راشدہ کے ابتدائی زمانے میں ہی انہوں نے وفات پائی۔ ان کی اولاد جو کہ ان کے 2 نکاح ہوئے تھے، تو پہلا شوہر مالک بن نضر تھا تو اس سے حضرت انس پیدا ہوئے، دوسرے شوہر حضرت ابو طلحہ تھے، ان سے 2 بیٹے پیدا ہوئے، ایک کا نام تھا ابو عمیر اور دوسرے کا نام تھا عبداللہ۔ ابو عمیر جو تھا وہ چھوٹی عمر میں ہی وفات پا گئے تھے اور حضرت عبداللہ سے نسل چلی تھی۔ ان کے فضل و کمال حضرت ام سلیم سے چند احادیث مروی ہیں جن کو حضرت انس نے حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت انس، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت زید بن ثابت، حضرت ابو سلمہ، عمر بن عاصم نے ان روایات کو حضرت ام سلیم سے لیا ہے۔ لوگ ان سے مسائل بھی دریافت کیا کرتے تھے۔ کسی مسئلے میں حضرت عبداللہ بن عباس کو یا زید بن ثابت کو اختلاف ہو جاتا تو ان بزرگوں نے ہی ان کو اس مسئلے کا حل بتانا ہوتا تھا۔ ان کو مسائل پوچھنے میں کچھ آر محسوس نہیں ہوتی تھی صحابہ کو۔ ایک دفعہ صحابہ کو کہہ رہی ہوں، حضرت ام سلیم کو ایک دفعہ حضرت ام سلیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی، اللہ تعالیٰ حق بات سے نہیں شرماتا، کیا عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ جب عورت کو خواب میں احتلام ہو تو کیا اس پر غسل واجب ہوتا ہے؟ تو حضرت ام سلمہ یہ بات سن کر مسکرائی اور کہنے لگی، ہنسی اور کہنے لگی کہ ام سلیم نے کس طرح کا سوال کیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ اور کہنے لگی بھلا عورتیں کیوں ہوں گی ایسے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے، اگر احتلام نہ ہوتا تو بچے ماں کی ہم شکل کیوں ہوتے؟ مطلب یہ کہ عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے، اس لیے بچوں کی صورتیں ماں کی طرف ہوتی ہیں یا باپ کی طرف، ٹھیک ہے؟ کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہودی علماء آئے نا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 سوالات کیے۔ ان 3 سوالات میں سے ایک یہ بھی، وہ 3 سوال جو تھے وہ ایک یہ تھا کہ جنت میں پہلی مہمانی کیا ہوگی، ٹھیک ہے؟ دوسرا تھا کہ حضرت یعقوب نے اپنے اوپر اونٹ کا گوشت کیوں حرام کیا تھا، کیوں نہیں وہ کھاتے تھے، اونٹنی کا دودھ کیوں نہیں پیتے تھے۔ تیسرا سوال جو تھا وہ یہ تھا کہ بچہ ماں کی طرف ہے
बाप की तरफ है, इसकी क्या वजह होती है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि जन्नत में पहली मेहमानी जो होगी वो मछली की मेहमान नवाजी होगी। तो हज़रत यकूब को बीमारी थी, निस्मा बीमारी, ठीक है, तो जिसकी बिना पे उन्होंने परहेज़ के तौर पर वो ऊँट का गोश्त और ऊँटनी का दूध नहीं पीते थे। और बच्चा माँ की तरफ है, बाप की तरफ, इसकी क्या वजह? इसकी वजह यह है कि जब माँ की मनी गालब आ जाती है, यानी मियाँ बीवी की जो मनी होती है जिससे बच्चा पैदा होता है, अगर माँ की गालब आती है तो बच्चा माँ की हम शक्ल होता है, और अगर बाप की गालब आती है तो बच्चा बाप की हम शक्ल होता है। उन्होंने कहा कि आपके तीनों जवाबात ही दुरुस्त हैं, ठीक है। तो मतलब ये कि हज़रत उम्मे सुलैम को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ, औरत को भी एहतलाम होता है, इसी वजह से तो औरत की जो है बच्चे की अक्सर शक्ल जो है वो माँ जैसी भी होती है। हज़रत उम्मे सुलैम बड़े ही फजलो कमाल वाली थी। जोश ईमान का ये आलम था कि अपने पहले शोहर से अलहदगी सिर्फ़ इस बना पे की थी कि उन्होंने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया था। और हज़रत अबू तलहा से निकाह का पैगाम जब दिया तो उन्होंने शर्त ये रखी थी कि अगर अबू तलहा इस्लाम कबूल कर लेता है तो मैं उससे शादी कर लूँगी। और जब शादी हुई तो उन्होंने हक महर में उनके इस्लाम कबूल करने को अपना हक महर समझा। तो इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत वो किया करती थी। तो आप अक्सर उम्मे सुलैम के घर तशरीफ़ ले जाते और दोपहर को आराम किया करते थे। जब बिस्तर से उठते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने और आप सल्लम के टूटे हुए बाल जो होते वो एक डिबिया के अंदर डाल लेती और जमा करती। एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके घर जाकर उनकी मशक से मुँह लगा के पानी पिया तो उस मशक का मुँह काट के अपने पास रख लिया। कहने लगी कि ये इस पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुहने मुबारक लगा है, नबी सल्लम की थूक लगी है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उनसे बहुत मोहब्बत थी। आप सल्लम ने फरमाया कि नबी सल्लम अपने अज़वाज मुतहरात के अलावा किसी और औरत के घर नहीं जाते थे, लेकिन उम्मे सुलैम के घर जाते थे। लोगों ने दरियाफ्त किया तो फरमाया मुझे उन पर रहम आता है कि उनके भाई हराम ने मेरे साथ रहकर उन्होंने शहादत पाई है। इससे साबित हुआ कि आप अक्सर औकात उम्मे सुलैम के मकान में तशरीफ़ ले जाते थे। हज़रत उम्मे सुलैम नहायत साबरा और मुस्तकिल मजाज की थी। अबू उमैर उनका बेटा जो कि बहुत छोटा था और बहुत ही लाडला बेटा था, लेकिन जब उनका इंतकाल हुआ तो नहायत सब्र से काम लिया और घर वालों से कहा कि अबू तलहा आएगा, तुझे बताना नहीं है तुम लोगों ने। रात को अबू तलहा आए तो उनको खाना खिलाया, नहायत इत्मीनान से बिस्तर पर लेटे। कुछ रात गुजरी और जब सुबह हुई तो गुस्ल किया उन्होंने, यानी जो शोहर के हकूक़ होते हैं वो अदा किए, वरना इतना बड़ा सदमा उन्हें पहुंचा, अपने शोहर को नहीं बताया। शोहर घर आए तो शोहर ने पूछा अबू उमैर की तबीयत कैसी? कहते पहले से अच्छे हाल में हैं। और जब सुबह गुस्ल किया तो शोहर से कहती हैं कि क्या अगर आपको कोई अमानत पकड़ाए तो वापस लेना चाहे तो क्या तुम देने से इनकार करोगे? हज़रत अबू तलहा कहते नहीं, ऐसा क्यों करना, अगर कोई अमानत पकड़ाए तो वो तो फ़ौरन देंगे ना, वरना हम मुनाफिक बन जाएंगे। हज़रत उम्मे सुलैम ने कहा अबू तलहा इसी तरह अल्लाह ताला ने हमें बेटा दिया था जो उसकी अमानत थी, अल्लाह ने वापस ले लिया है, अब तुम उस पर सब्र करना है। अबू तलहा नाराज़ हुए, कहा कि मुझे पहले क्यों नहीं बताया? कहती हैं कि पहले बताती तो क्या कर लेते, सब्र करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, सारा वाक़या बताया तो आप सल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला आपको इस रात में बरकत नाज़िल फरमाए। इतनी बरकत हुई कि जो दूसरा बेटा अब्दुल्ला हुआ तो उससे 10 बेटे हुए, अब्दुल्ला से 10 बेटे हुए जो सब के सब ही हाफ़िज़े कुरान थे। ये उनके सब्र का फल था जो अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में भी अता किया था। इसी तरह एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूखे थे, हज़रत अबू तलहा आए, कहा कि कुछ खाना है। उम्मे सुलैम ने कुछ रोटियां कपड़े में बांध कर हज़रत अनस को दे दी। हज़रत अनस नबी सल्लम की खिदमत में पेश हुए तो मस्जिद के अंदर सहाबा इकराम भी बैठे हुए थे। हज़रत अनस को देखकर फरमाया अबू तलहा ने तुम्हें भेजा है? बोले जी हाँ। फरमाया खाने के लिए? कहा जी हाँ। आपने फरमाया तमाम सहाबा को
کہ چلو ابو طلحہ کے مکان میں ہماری دعوت ہے۔ ابو طلحہ گھبرا گئے۔ سلیم نے کہا گھبراتے کیوں ہو؟ کہتے کھانا نہایت قلیل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجمع کو ساتھ لا رہے ہیں۔ حضرت سلیم نے نہایت استقلال سے جواب دیا کہ ان باتوں کو اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ تم جانتے ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اندر تشریف لائے تو سلیم نے وہی روٹیاں اور سالن سامنے رکھ دی۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں اتنی برکت نازل فرمائی، اتنی کہ سب نے سیر ہو کر کھا لی، لیکن کھانا ابھی وافر مقدار میں پڑا ہوا تھا۔ حضرت سلیم کے فضائل و مناقب تو بہت زیادہ ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جنت میں جب میں معراج کے موقع پہ گیا تو مجھے جنت میں کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ لوگوں نے مجھے بتایا کہ حضرت انس کی والدہ غمیسہ بنت ملحان ہے۔ یہ تھی حضرت سلیم، جس سے ہمیں ایمان پر ڈٹ جانے والی، جو کہ ایمان پہ ڈٹ جانے والی تھی اور نہایت صابرہ تھی، صبر کرنے والی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ صبر کا بھی بدلہ دیتا ہے اور ایمان پر توحید پر قائم رہنے کا بھی اللہ تعالیٰ صلہ عطا فرماتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں حضرت عمارہ کی سیرت کا۔ حضرت عمارہ نصیبہ نام تھا، عمارہ کو نیت تھی، قبیلہ خزرج کے خاندان نجار سے ہیں یہ۔ نصیبہ نام ہے، نصیبہ ان کا نام تھا۔ نسب نامہ یہ تھا کہ عمارہ بنت کعب بن عمر بن عوف بن مبذول بن عامر بن غنم بن مازن بن نجار تھا۔ نکاح، پہلا نکاح زید بن عاصم سے ہوا، پھر عربہ بن عمر کے نکاح میں آئی، تو انہی کے ساتھ بیعت عقبہ میں انہوں نے شرکت کی۔ سیرت کی کتابوں میں موجود ہے کہ بیعت عقبہ میں 73 مرد و خواتین شامل تھی۔ حضرت عمارہ بھی ان میں شامل تھی۔ غزوہ احد میں شریک ہوئی، نہایت پامردی سے وہ لڑی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد کے لیے تشریف فرما تھے، مسلمان فتح یاب تھے جب تک، تو یہ مشق بھر بھر کر مسلمانوں کو پانی پلا رہی تھی، لیکن جب مسلمانوں کو شکست ہوئی غزوہ احد میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی اور سینہ سپر ہو گئی، اور کفار جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑھتے اور تیر اور تلوار سے روکتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا کہ میں احد میں ان کو اپنے دائیں بائیں برابر لڑتے ہوئے دیکھا۔ ابن قمیہ جو ہے، ابن قمیہ جب دھراتا ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو عمارہ نے آگے بڑھ کر روکا، چنانچہ کندھے پر زخم آیا اور ایک بہت بڑا کھاؤ بن گیا، غار پڑ گیا۔ انہوں نے بھی تلوار آگے سے ماری، لیکن وہ بندہ جو تھا ابن قمیہ جو تھا، اس نے زیرہ پہنی ہوئی تھی دوہری، اسے کوئی زخم نہ پہنچا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت عمارہ نے ایک کافر کو قتل بھی کیا تھا۔ احد کے بعد بیعت رضوان اور خیبر اور فتح مکہ میں بھی انہوں نے شرکت حاصل کی، یعنی بڑی دلیر عورت تھی ماشاءاللہ۔ حضرت ابو بکر کے عہد خلافت میں یمامہ کی جنگ پیش آئی تو مسلمہ کذاب، جو کہ اپنے آپ کو نبی کہلواتا تھا، نبوت کا دعویٰ کرنے والا تھا، اس سے مقابلہ ہوا تو حضرت عمارہ اپنے لڑکے حبیب کو لے کر حضرت خالد کے ساتھ روانہ ہوئی۔ جب مسلمہ نے ان کے لڑکے کو، ان کے بیٹے کو قتل کر دیا تو انہوں نے قسم کھائی کہ یا مسلمہ قتل ہوگا یا وہ خود جان دے دیں گی۔ یہ کہہ کر تلوار کھینچ لی اور میدان جنگ کی طرف روانہ ہو گئی۔ اس پامردی سے انہوں نے مقابلہ کیا کہ 12 زخم کھائے اور ایک ہاتھ بھی کٹ گیا، اور اسی جنگ کے اندر مسلمہ بھی مارا گیا۔ اس کے بعد کب تک وہ زندہ رہی، یعنی جنگ یمامہ کے بعد، یہ پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، یعنی ان کی وفات کے بارے میں علم نہیں ہے۔ ان کے انتقال کے وقت 4 اولادیں تھیں۔ حبیب، عبداللہ جو کہ پہلے شوہر سے تھی، تمیم اور خولہ جو تھے یہ دوسرے شوہر سے تھی۔ ان سے احادیث بھی منقول کی گئی ہیں، روایت کی گئی ہیں، حدیث روایت کی گئی ہیں۔ جو عباد بن تمیم جو ان کے پوتے ہیں، لیلہ ان کی کنیز تھی، اکرمہ، حارث ابن کعب،
साद बिनते साद बिन रबी, इन्होंने हज़रत उम्मे अमारा से अहादीस को नकल किया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनको जो मोहब्बत थी उनका असली मंजर ग़ज़वे उहद के अंदर ही नज़र आता है। लेकिन जो छोटे छोटे वाक़यात हैं, एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मकान में तशरीफ़ लाए तो उन्होंने खाना पेश किया। आप सल्लम ने कहा कि आप भी खा लें। कहने लगी मैं रोज़े से हूँ। आप सल्लम ने जब खाना खा लिया फरमाया जो रोज़ेदार पास बैठा होता है ना, अगर उसके सामने कुछ खाया जाता है तो फरिश्ते उस पर दरूद भेजते हैं कि वो सब्र कर रहा है। जोश इस्लाम का नज़ारा हमने अपनी आँखों से देखा, पढ़ा अपनी आँखों से कि उनका क्या जोश था, कितना उनके अंदर ईमान था कि इस्लाम की खातर, ईमान की खातर, नबी सल्लम की मोहब्बत की खातर वो कुफ़ार के सामने, नबी सल्लम के सामने सीना सपर हो गई, नबी सल्लम की हिफाजत के लिए खुद आ गई। ये थी वो अज़ीम